बहुत परेशान किया है पब्लिक को। हर शहर में आग लगी है। दाल तो अभी आसमान पे जाके चढ़ गई। गोश्त तो दूर है, सब्जियां दाला नहीं पका सकता। बहुत परेशानी। रेड लिस्ट नाम की तो इधर कोई चीज है ही नहीं है ना। जब तक पब्लिक तावन नहीं करेगी उस वक्त तक ग्राम फरोशी कंट्रोल करना नामुमकिन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम टू बिजनेस वॉच। मैं हूं अनीस शेख। नाज़रीन, हमारा मुल्क दहशतगर्दी का शिकार तो था ही, अब सैलाब का शिकार भी हो गया। पानी हमेशा हमारे लिए ज़हमत होता है, जब नहीं होता तो भी प्रॉब्लम, और जब बहुत ज़्यादा है तो आप देख सकते हैं कि मुल्क का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो सैलाब की तबाहकारियों का शिकार हो चुका है। 1000 से ज़ायद पाकिस्तानी जो हैं लुक़मा अजल बन चुके हैं, कई ज़ख्मी हैं, कई डिस्प्लेस्ड हैं। बाज़ार, मोहल्ले, लोगों के बिजनेसेस, खेत, बहुत सारी फसलें ये तबाह हो चुकी हैं। अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि जो आफत हम पे आई है इसको टाल दे, शिद्दत में उसकी कमी हो, और जो लोग लुक़मा अजल बन चुके हैं उनकी मग़फ़िरत की दुआ करनी चाहिए। आज के प्रोग्राम में जो हम बात करेंगे, अभी आपने छोटा सा एक टीज़र देखा था कि रमज़ान से पहले अशिया ज़रूरिया की कीमत में क्यों इजाफा होता है, और रमज़ान में सिलसिला जारी रहता है। आम तौर पे पहले 3 हफ्तों में हम देखते हैं कि ख़ास तौर पे जो खाने पीने की अशिया होती हैं उनमें शिद्दत के साथ इजाफा होता है, उसके बाद ये थोड़ा सिलसिला कम होता है। कहा यही जाता है कि इस महीने में डिमांड बहुत बढ़ जाती है, लेकिन अक्सर लोगों का ये कहना है कि सप्लाई साइड पे प्रॉब्लम नहीं होती। जो होल्डर्स हैं, दुकानदार हैं, होलसेलर्स हैं, उन सब की तरफ जो है आवाम की शिकायत हैं कि ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं, मुनाफाखोरी करते हैं। रमज़ान का वो महीना होता है, मुबारक महीना मुसलमानों का, जिसमें सबसे ज़्यादा मुनाफाखोरी की जाती है। इस तरह के जो दूसरे महीने होते हैं और बाकी मुल्कों में अगर देखें, जैसे क्रिसमस है, इस तरह की जो सीजन्स होते हैं उसमें आमतौर पर सेल लगाई जाती है। वहाँ के जो सारिफ होते हैं उनको किसी न किसी तरीके से फैसिलिटेट किया जाता है, और हमारे जो मुल्क में सूरत हाल है कि इस मुबारक महीने में मुनाफाखोरी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी अपने उरूज पे पहुँच जाती है। डिबेट ये है कि हुकूमत की जानिब से क्या इस ज़ख़ीरा अंदोज़ी को, मुनाफाखोरी को, और ये कीमतों में इजाफा होता है उसको कंट्रोल करने की कोई संजीदा कोशिश की जाती है? कीमतों में इजाफे का जवाब क्या है? हम आज इन तमाम सवालों का जवाब अपने प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। आप भी हमारे प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी राय से हमें आगाह कर सकते हैं। हम आपकी फ़ोन कॉल्स लेंगे। हमारा फ़ोन नंबर है 042-363-12892। मैं रिपीट करता हूँ, अगर आप हमारे प्रोग्राम में कॉल करना चाहते हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, अपनी राय देना चाहते हैं, कोई ऑब्जर्वेशन देना चाहते हैं रमज़ान में कीमतों के हवाले से, तो हमारा नंबर है 042-363-12892। अपने गेस्ट का आपसे तारुफ करवा दूं, और ये नंबर ज़ाहिर है स्क्रीन पे आपके सामने मौजूद है। अपने गेस्ट का आपसे तारुफ करवा देता हूँ। ऐसे हमीद साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। आप एक्स चेयरमैन हैं टास्क फोर्स के वज़ीर आला की, जो कि अशिया ज़रूरिया के हवाले से बनाई गई थी। हमीद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। एक बहुत लंबी तकरीर मैंने कर दी है, और सवाल पहला बुनियादी ये, रमज़ान से पहले अशिया ज़रूरिया, स्पेशली जो खुर्द नोश की अशिया हैं, उनकी कीमतों में इजाफे का जवाब क्या है? शुक्रिया अनीस साहब, आपने, मैं समझता हूँ कि जो बुनियादी बात की है उसी में उसका जवाब भी है। देखिए, हम बतौर मुसलमान, हमारे लिए कुछ अहकामात हैं अल्लाह और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। कुरान है, हदीस है, और अगर हम मुसलमान हैं तो हम पर उनकी पाबंदी लाजिम है। ये एक अलमिया है, बदकिस्मती है कि हमारी कौम का जो फाइबर है उसमें बुनियादी तौर पे ये कमी आ चुकी है। मार्केट फोर्सेस के हवाले से क्या कहेंगे? इससे पहले कि मैं आपको थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगा, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट ये है कि जो हमारे साथ अवाम जो देख रहे हैं, जो हमारे नाज़रीन देख रहे हैं, वो भी पार्टिसिपेट करेंगे। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद, आइए उनसे बात कर लें। मुबारक साहब हमारे साथ मौजूद है इस्लामाबाद से। जी मुबारक साहब, क्या कहना चाहेंगे रमजान के हवाले से, अशिया ज़रूरिया कीमतों में इजाफे के हवाले से? जी सर, इसमें जो मेजर प्रॉब्लम है सर, अभी 2 चीजें हैं जो हमने अभी तक आइडेंटिफाई नहीं की। देखें, जो रमजान जब भी आता है, वैसे भी नॉर्मल हालात में भी
جو آڑت کا نظام ہے یہ اگر درمیان میں سے ختم کر دیا جائے, ہمارے پاس اتنی سبزی اتنی چیزیں ہیں جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. یہ لوگ کمیشن ایجنٹس ہیں, یہ ساری چیزوں کو بڑھا دیتے ہیں. دوسرا جو کام ہے کہ رمضان میں پرٹیکولرلی اس چیز کے اوپر بین ہونا چاہیے. جو کولڈ سٹوریج سسٹم ہے, جتنے بھی سیب پھل آتا ہے یہ کیا کرتے ہیں اس کو کولڈ سٹوریج میں لگا دیتے ہیں اور اس کی مہنگی کر کے اس چیزوں کو بیچتے ہیں. ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ یہ دو سسٹم جو ہے کائنڈلی ان کو ختم کیا جائے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اس پہ رسپونڈ کیجیے گا. حمید صاحب دو باتیں انہوں نے کہی ہیں, ایک آڑتی کے حوالے سے بات کی ہے, آڑت کا نظام ختم ہونا چاہیے, اور ایک انہوں نے بات کی ہے کہ کولڈ سٹوریج سے پابندی ہونی چاہیے. کہاں تک آپ سمجھتے ہیں ان کی بات ٹھیک ہے اور کتنا ہی قابل عمل ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ قابل عمل بات نہیں ہے. ایک سسٹم ہے, اس سسٹم میں اگر آپ یہ بیچ سے لوگ نکال دیں گے تو اس کی سپلائی ریگولر سپلائی ناممکن ہو جائے گی. نہیں, فار ایگزامپل اگر آڑتی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, آڑتی کو سسٹم سے نہیں نکالا جا سکتا. نہیں, آڑتی کو اگر سسٹم بنائیں کہ مارکیٹ میں خود جو فارمر ہے وہ آگے کیسے بیچے گا, اس کے پاس وقت ہی نہیں. آپ کو مڈل مین چاہیے ہر صورت میں, تو آپ سسٹم میں چاہیے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کی مانیٹرنگ کا نظام بہتر ہو. جو کمی ہے وہ وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن اگر آڑتی ایک مڈل مین کے طور پہ کام کرے, آڑتی اگر نہیں بھی ہوتا, کیا ہم اپنے سسٹمز کو جو دنیا بھر میں نظام فیوچرسٹک نظام چل رہے ہیں اس سے الائن نہیں کر سکتے؟ نہیں, دنیا بھر میں جو سسٹم ہے اس میں بھی مڈل مین ضرور ہے, جو چیز لے کے آتا ہے فارم سے, یا فارمر خود آتا ہے مارکیٹ میں. اگر ہم فارمر تک ایکسٹینڈ کریں اپنی مارکیٹ کو کہ وہ آرام سے اگر تھوڑا سا دور جا کے اپنی کوئی چیز سیل کر سکتا ہے, اگر یہ کلچر بن جائے تو میں سمجھتا ہوں بہت اچھا ہے. اس کے اوپر کام ہوا ہے لیکن بڑا محدود کام ہوا ہے. اس کو بڑھایا جائے تو اس میں بہتری آ سکتی کہ فارمر خود آ جائے. اور کولڈ سٹوریج کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کولڈ سٹوریج یہ ہے کہ اس میں جو موسم کی عدت ہے اس کی بنیاد پہ جو چیزیں لوگ سٹور کرتے ہیں, اگر کولڈ سٹوریج نہ ہو تو وہ چیزیں ضائع ہو جائیں. ٹھیک ہے, ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. آج کے پروگرام میں بہت کالر ہمارے ساتھ ہوں گے. طاہر صاحب ہیں ہمارے ساتھ, کچھ ہمارے ساتھ موجود ہیں. طاہر صاحب سے بات کریں. طاہر صاحب کیا کہیں گے آپ؟ جی طاہر صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہیلو جی, آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ ہاں جی, میں سن رہا ہوں جی, آپ کو میں نے آواز آپ کی ہے. جی فرمائیے گا, کیا کہنا چاہیں گے؟ رمضان میں اشیاء ضروری قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے, کیا آپ کی آبزرویشن ہے, کیا کمنٹ ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ ہاں محترم, بات تو یہ ہے کہ میں شیخ صاحب کا سپورٹر بھی ہوں, ووٹر بھی ہوں, اور ان کے حلقے کے رہنے والا ہوں. ریکویسٹ تو یہ ہے, یہ جو رمضان کے لیے اسپیشلی بازار لگاتے ہیں اس میں بھی یہ کنٹرول نہیں کر پاتے. یہ تو بات کی بات ہے کہ پوری اوپن مارکیٹ کی یہ ذمہ داری یا پورے پنجاب کی ذمہ داری لے رہے ہیں. یہ تو چھوٹے چھوٹے رمضان بازار جو لگاتے ہیں اس میں ان کے جو ٹول بیٹھے ہوتے ہیں یا جو ان کے جو گورنمنٹ کے امپلائیز ان کو نگرانی کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں. میں الفن کہتا ہوں, جنا روڈ میں ان کا کانسٹیٹیوشن ایریا ہے جس میں یہ بازار لگاتے ہیں, ادھر ان کے جو نمائندے ہیں ایز اے مارکیٹ کمیٹی کے انچارج, میں خود ان کو پیمنٹ کر کے چیزیں لیتا ہوں صرف اس چیز پہ. طاہر صاحب بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. ابھی صاحب رسپونڈ کریں. اب بات یہ جی کہ پچھلے 2 رمضان ہم نے کام کیا, رپورٹس آپ کے سامنے ہیں. پچھلے سال جو رمضان بازار لگے پورے پنجاب میں 2009 میں اور اس کے بعد 2008 میں, اس میں عوام کو فیسلٹیز ملی ہیں, لیکن عوام تو شکایت کرتے رہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ بالکل ہر آدمی کو پہنچے. بڑا محدود کام ہوتا ہے رمضان بازاروں کا, بڑی کم پاپولیشن سے فائدہ اٹھاتی ہے. لیکن یہ کہنا کہ فائدہ نہیں پہنچا, اصل بات یہ تو ٹھیک ہے کہ رمضان بازار لگائے, اصل بات یہ ہے کہ پرائسز کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی میکینزم جو ہے وہ ڈیوائس نہیں کیا جا سکا ابھی تک. یہ بات سچ ہے. میں تو جو آپ کو بات کہنی چاہ رہا تھا نا, اگر آپ مجھے بات کرنے دیں تو اس میں ہر چیز کلیئر ہو جائے گی. پہلی بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم بحیثیت مسلمان, اگر ہمارے لیے احکامات یہ ہیں کہ ہم ذخیرہ اندوزی نہیں کر سکتے غلے کی, یا ہم ملاوٹ نہیں کر سکتے, ملاوٹ کرنے والے ہم میں سے نہیں, ذخیرہ اندوز ہم میں سے نہیں, تو پھر کیا ہم مسلمان ہیں؟ پہلے تو پوری قوم کی بات سوچنی چاہیے. دوسری بات میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پوری قوم کا جو فائبر ہے اس میں خرابی آ چکی ہے. پیسہ کمانا ہر آدمی کا ایک, میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی فلسفہ بن گیا. اس میں حلال حرام کی تمیز ختم ہو چکی ہے. اس میں مذہب اور ہمارے لیے جو احکامات ہیں ان کو نظر انداز کر دیا. اس بات سے بنیادی خرابی ہے. اس بات سے میں ایگری کرتا ہوں. تیسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جو ریزسٹنس ہے کہ اگر کوئی چیز مہنگی بک رہی ہے تو اس میں عوام اس بات سے قطع نظر کہ وہ مہنگی بکتی ہے سستی بکتی ہے اس کے لیے پروٹیسٹ نہیں کرتے.
उस चीज़ का बाइकाट नहीं करते। चौथे नंबर पे ये है कि इस मुल्क में एनजीओज नाम की कोई चीज़ नहीं, दफ्तरी एनजीओज इतनी सारी तो बनी हुई है नहीं, वो दफ्तरी एनजीओज हैं जो सार्फिन की काउंसिल्स हैं। जैसे इंडिया में 5000 हैं, पाकिस्तान में 5 भी नहीं है सही मानों में। तो ये 3-4 फैक्टर हैं। 5वें नंबर पे ये है कि अच्छा, 10 हमें हमें छोटा सा ब्रेक लेना है। इंटरप्ट तो हमारे प्रोग्राम में होती रहती है। अभी छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हम मजीद डिस्कवर करेंगे कि रमज़ान में अशियाए ज़रूरी की कीमतें क्यों बढ़ती हैं, और आप भी चाहें तो हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। छोटा सा ब्रेक के वापस आते हैं, मजीद बात करते हैं, हमारे साथ रहेगा।